الذی جمع مالا وعددہ، جو مال جمع کرتا ہے پھر گنتا ہے کتنے پیسے ہیں، پھر خوش ہوتا ہے. خوشی وہ ہے. پیسوں کی بھی بڑی گرمی ہوتی ہے، بڑا بڑا نشہ ہوتا ہے اس کا بھی. خاص طور تے جڑے دیگر نے رجے نے، جڑے جدی پشتی غریب ہوتے دیگری ویلے 4 پیسے میرے چھلڑ مل گئے نے، انہوں نے رج کداڑ بھی تکو جس طرح کھوتے گرمیاں لتا مار کے نچنے نے. انہوں کو بھی اللہ بچاوے. ساری جدہ پشتہ میں جو کوئی امیر نہیں ہویا، مانگ کے کھانے والے لوگ. پیسہ مل گیا جی نا، پاویں حرام نالو ملیا یا حلال دارو ملیا. حلال نال تو بڑا مشکل ہی آج کل. دوبارہ مل گیا، لیکن ان کا نخرہ دیکھیں، ان کی رونق دیکھیں کہ وہ انہی لوگوں کو جو ان کے ساتھ جنہوں نے وقت گزارا ان کو وہ بھول گئے. آنکھیں بدل گئیں، تیور بدل گئے. بدلی جو وضع طور سے بے طور ہو گئے. ارے تم تو شباب آتے ہی کچھ اور ہو گئے. اور بڑے بڑے علم والے سادے لباس میں آج تک ایک ایک نوالے اور ایک ٹکڑے کے محتاج ہیں، جبکہ جاہل لوگ جن کے پاس کوئی تعلیم نہیں، نہ دین کی نہ دنیا کی، نہ 3 میں نہ 13 میں، کروڑ پتی بن گئے ہیں جی. جس طرح بھی وہ کما سکے، حرام حلال نہیں دیکھا. لیکن بڑے بڑے اہل علم آج بھی غربت کا شکار ہیں، قابل توجہ ہیں. ان کی جو ہنر ہے، علم ہے، سارا وہ افلاس لے گیا، غریبی لے گئی. کسی نے کیا خوب کہا تھا کہ پردہ زر سے تیری ساری جہالت چھپ گئی. پردہ زر سے تیری ساری جہالت چھپ گئی، ساری جہالت چھپ گئی. چواں پاسو جائے، اتو تلو چواں پاسو جائے. جیت قسم کا جائے، ان پڑھ، گل نہیں آنی، علم نہیں، زبان نہیں، علم نہیں، مطالعہ نہیں، صرف پیسہ ہے، صرف پیسہ. سمجھ آئی؟ جس طرح فرعون کے پاس تھا. اگر کوئی عزت کی بات ہوتی صرف پیسہ ہونا تو اللہ فرعون کی تعریف کرتا. پردہ زر سے تیری ساری جہالت چھپ گئی. پردہ زر سے تیری ساری جہالت چھپ گئی. اور مفلسی کی آگ میں میرا ہنر جلتا رہا. مفلسی کی آگ میں میرا ہنر جلتا رہا. کسی استاد کا شعر تھا فارسی کا کہ اے زر تو خدا نہیں ولیکن بخدا. اے پیسے اے ایسے ویسے. اے پیسے کیسے
कैसे ऐसे वैसे हो गए। ये खिताब तुम नहीं सुनोगे, बड़े बड़े लोग बोलेंगे इंशाअल्लाह जो मैं बोल रहा हूं, कैसे कैसे ऐसे वैसे हो गए, और ऐसे वैसे कैसे कैसे हो गए। ऐसे वैसे चबला निरिया जमांदरू चबला, न मुंह न मथा जिन पाड़ू लथा। है जी, समझ आई ना। तो क्या है कि ऐसे वैसे कोई का ही नहीं पाना है जना, कैसे कैसे हो गए। गड्डियां आ गई, महल बन गए हैं जी, लैंड क्रूजर आ गई, ते शाना ते टोरा ते नखरे ते उच्चे गाटे ते पुठियां ते डिंगियां टोरा, जिमियां रौंद रौंद के चलना है जिसना जिमी को इन्हां नाल ज़ियान कीता है। ते कोई शय नहीं है, लम यकुन शय मज़कूरा, ते पहले के आलिया कोई काबिल जिक्र शय ही नहीं है वो बंदा। अल्लाह ताला आजमाने वास्ते चाह देता है कुछ, अल्लाह मेहरबानी से नहीं दिया, आजमाने के लिए दिया है कि ये करेगा क्या। इसकी औकात लोगों में खुलकर सामने आए कि ये है क्या चीज, इसलिए पैसा दे दिया। इसीलिए आप देखेंगे कमीना फितरत को जब पैसा मिलेगा तो वो अपने कमीनगी के जौहर सामने लाएगा आपके। शरीफ और खानदानी को मिलेगा तो वो झुकेगा, छुपाएगा। उसने कहा कि ए ज़र तू खुदा नहीं है, पैसे ए दौलत तू खुदा नहीं है, लेकिन बखुदा, लेकिन अल्लाह की कसम उठाकर कहता हूं सत्तारे उजूब व काज़िउल हाजाती, पर्दा पोश तू ही है, पर्दे कजने वाला भी तू है, ते हाजतां पूरियां करने वाला भी तू है। मोहल्ले में कोई अमीर हो, पैसे वाला हो, दौलत वाला हो, तो ना कोई मौलवी जबान खोलता है, ना कोई मोहल्ले वाला खोलता है। सारे ऐब शरी उसमें मौजूद हो, फिर भी कोई नहीं मुंह से कहता कि लिफाफा नहीं मिलेगा। कल कोई मुसीबत आई तो ये बड़े साहब जो हैं ये देंगे कुछ नहीं है। तूने मेरे खिलाफ ये जबान निकाली कि मैं ऐसा हूं, सब चुप हो गए। सत्तारे उजूब, तो पैसा क्या है, ऐबों पर पर्दा डालने वाला है। काज़िउल हाजात तो अल्लाह है, लेकिन ये कहते हैं कि हाजतें पैसा पूरा करता है। जिनके पास पैसा है उनका दिमाग इतना खराब है, वो कहते हैं कि पैसा हो, पैसा डाल ते बह जा नाल, एक मुहावरा है। तो क्या है, तो पैसा काज़िउल हाजात है। अल्लाह को देखेंगे जब कब्र में जाएंगे तो। आज तो पैसा है, हाजतें हमारी पैसा पूरा करता है। अल्लाह ने कहा पूरा की, अल्लाह ने अगर पूरी करनी होती तो पहले देता। ये तो हमने पैसा कमाया, अपनी मेहनत की है, अल्लाह का फजल भी गया, मेहरबानी भी गई। इसलिए हुजूर ने फरमाया कादल फक्रो अन यकूना कुफरन, के बाद गरीबियां इंसान को काफिर बना देती हैं, और बाद अमारत दौलत मंदी इंसान को ऐसी हालत में दुनिया से ले जाती है कि जब वो काफिर हो, काफिर करके मारती है दौलत। मेरी बात समझ गए क्या मैं कह रहा था?